अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त व अहबाब खैरियत से होंगे। मैं हारून ख़ान वज़ीर एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर एक नए मौजू के साथ। कानून के तालिब इल्म होने के नाते मैंने सोचा क्यों ना कानून के हवाले से कुछ बातें की जाएँ, बुनियादी इंसानी हकूक़ पे बातें की जाएँ और इन चीज़ों पे बातें की जाएँ कि हमारी जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं इनके मुकाबले में जो हमारे मगरबी ममालिक हैं यूके, यूएस और जो ऐसे इनमें मुख्तलिफ़ ममालिक हैं, ये तरक्की पज़ीर और सिविलाइज्ड क्यों हैं और हम मतलब है क्यों तरक्की के इस भाग दौड़ में पीछे रह गए हैं। इसकी एक बुनियादी वजह क्या है, इस पे बात करते चलेंगे। तो मौजू पे आते हैं। मौजू का जो असल मकसद है वो आप लोगों को ये समझाना है कि कानून की क्या अहमियत है और कानून की क्या हैसियत है। कानून की अहमियत के हवाले से अगर बात करते चलें कि दुनिया जो कायम हुई है, दुनिया में जो इंसान ज़िंदगी का गुज़र बसर चला रहे हैं, ये कानून की वजह से ही चल रहा है। नहीं तो अगर कानून ना हो तो इंसान की मिसाल ऐसी है जैसे जानवर। कानून के होते हुए पूरी दुनिया एक दूसरे के साथ बैठ कर बातें करती है। ये कानून ही है जिसकी वजह से हम लोग ये ज़िंदगी इंसानों की तरह गुजार रहे हैं, वरना हमारी मिसाल जानवर की है अगर कानून ना हो तो। अगर देखा जाए इसके साथ साथ दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं वो किस चीज़ का दर्स देती हैं, वो अगर आपको ज़िंदगी गुजारने का तरीका तौर और तरीका सिखाती हैं, उसके साथ साथ आपको बताती हैं कि इन असूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। तो तमाम मज़ाहिब अगर ज़िंदगी गुजारने का तरीका हैं तो वो असूल की बुना पर हैं। वो मज़ाहिब भी, तमाम मज़ाहिब भी आपके असूल हैं, वो एक कानून है जो आपको कानून समझाते हैं, कानून बताते हैं कि इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। इसके साथ साथ दुनिया में भी कानून जितना आगे तरक्की करता गया, दुनिया उतनी तरक्की करती गई। इसके साथ अगर ये भी देख लें हम कि पुराने दौर में जब कानून नहीं हुआ करता था, रिटन फॉर्म में कानून नहीं था, तो पुराने दौर में स्टोन एज हो गया, पुराने ज़माने के कदीम दौर हो गए, इनमें जब हमारा रिटन फॉर्म में आइन नहीं हुआ करता था तो ये लोग ज़िंदगी का गुज़र बसर कैसे करते थे। वहाँ पे जब आइन नहीं हुआ करते थे तो कुछ ही मतलब 10-15 साल 20 साल पीछे चले जाएं तो हमारे ट्राइबल एरियाज़ हो गए या और ऐसे एरियाज़ हो गए जहाँ पे कानून नहीं था। ऐसे इलाके थे जहाँ पे लोग सीधी सादी आम ज़िंदगी गुजार रहे थे, तो वहाँ पे कुछ असूल हुआ करते थे। वो असूल क्या थे? वो रिटन फॉर्म में तो नहीं हुआ करते थे। वो असूल ये थे कि अगर इस शख्स ने इस चीज़ के हवाले से बात की या ये शख्स फ़लानी जगह चला गया तो उस पे ये पाबंदियाँ आयद की जाएंगी, उसका घर गिराया जाएगा, उसको कौम इस कबीले से बाहर निकाल दिया जाएगा, उसके कफन दफन पे कोई नहीं जाएंगे। तो ये भी एक असूल हुआ करते थे जिसके बिना पे लोग हम ज़िंदगी गुजारा करते थे, इंसान ज़िंदगी गुजारा करते थे। तो ये असूल ही है जिसके बिना पे इंसान कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ता जाता है। इसकी मिसाल आप ऐसे ले लें कि हमारे जितने भी ये साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, जिस तरह के इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, मालदीव्स हो गया, श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान हो गया, अफ़गानिस्तान हो गया, ये ममालिक जो हो गई, इसके साथ साथ और ऐसी ममालिक यहाँ पे अमन की कमी क्यों है और हम इस दौर दुनिया के जो सिविलाइज्ड होने की एक जिद्दोजहद है, दुनिया तरक्की कर रही है, हम इस तरक्की के रेस में पीछे क्यों रह गए हैं बनिस्बत मगरबी ममालिक के। तो अगर आप दुनिया में जितने भी कामयाब ममालिक हैं, सिविलाइज्ड स्टेट्स हैं, अगर उन पे नज़र दौड़ाएं तो आपको वहाँ पे एक चीज़ कॉमन मिलेगी, रूल ऑफ लॉ, कानून की बालादस्ती। जहाँ पे भी कानून की बालादस्ती होती है वो मुल्क कामयाबी की नई सीढ़ियाँ चढ़ता जाता है, और जिन मुल्क में कानून आइन ना हो वो मुल्क नाकामी, बदअमनी और गुर्बत, इन चीज़ों की तरफ धकेलता चला जाता है। तो इसकी मिसाल ये लें कि अगर एक फ़र्द जो यहाँ पे हमारे साउथ एशियन ममालिक में यहाँ पे वो हर उस कानून को वायलेट करता है जो हमारा आइन हमें बताता है, आइन हमें कहता है, बहुत सारे ऐसे कानून हैं जो हम यहाँ पे वायलेट करते हैं। अगर वही शख्स, जब आपका यही शख्स फ़ॉरेन कंट्रीज़ में चला जाता है, यूके, यूएस में या गल्फ़ कंट्रीज़ में चला जाता है जहाँ पे कानून की बालादस्ती है, तो वहाँ पे वही शख्स हर उस कानून को फॉलो करता है जिस कानून को वो यहाँ पे वायलेट करता है। तो ये फ़र्क क्या है कि शख्स वही है, सिर्फ मुल्क ज़मीन तब्दील हो गई है और ज़मीन के साथ साथ एक और चीज़ तब्दील हुई है, वो है कानून।
یہاں پہ قانون کی بالادستی نہیں تھی، وہاں پہ قانون کی بالادستی تھی. وہی شخص جو یہاں پہ قانون کو وائلیٹ کرتا تھا وہی شخص وہاں پہ قانون کو فالو کر رہا ہے. تو سب کچھ سارا دار و مدار کس چیز پہ ہے؟ قانون اور آئین کو فالو کرنا، آئین پہ عمل درآمد اور آئین کی بالادستی. تو اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں ہمارے ان ممالک میں ساؤتھ ایشین کنٹریز میں ایک بات کہی جاتی ہے کہ عوام خود ترقی نہیں چاہتی، عوام خود یہاں پہ کرپٹ ہے، عوام دو نمبری کرتی ہے، عوام ہر وہ کام کرتی ہے جو قانون ہمیں اس سے منع فرماتا ہے. تو میں اگر یہ بات کرتا چلوں یہ بات غلط نہ ہوگی کہ یہی شخص، جس طرح میں نے کہ پہلے بتایا کہ یہی شخص جب ان ممالک میں چلا جاتا ہے تو وہی کرپٹ شخص وہاں پہ ٹھیک کیوں ہو جاتا ہے؟ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ وہاں پہ قانون ہے، قانون کا عمل درآمد ہے، قانون کی بالادستی ہے، اور یہاں پہ قانون کی بالادستی نہیں ہے. قانون کی بالادستی میں اسٹیٹ اور گورنمنٹ کا سب سے بہت بڑا کردار ہے. تو اسٹیٹ اور گورنمنٹ جب اپنا کردار ادا کرتی ہے تو وہ ملک ترقیوں کی سیڑھیاں چڑھتا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے جس طرح کہ پہلے آپ کو بتایا کہ انسانی بنیادی حقوق پہ بات کریں گے، جس طرح کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 میں ہمارے آرٹیکل 8 سے لے کر آرٹیکل 28 تک، 8 سے 28 تک جتنے آرٹیکلز ہیں یہ انسان کے بنیادی حقوق کے حوالے سے انسان کے بنیادی حقوق کو ڈیفائن کرتے ہیں، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن سے منع فرماتے ہیں کہ انسان کا بنیادی حقوق ہے، ان سے انسان کو محروم نہیں کیا جا سکتا. تو لہٰذا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ قانون سے واقف ہوں گے تو آپ دنیا میں ایک پر اثر اور بااصول اور ایک بہترین زندگی گزار سکیں گے. تو اس کے حوالے سے کم از کم اگر آپ اور قانون نہیں پڑھ سکتے تو آپ کو اتنا تو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے انسانی بنیادی حقوق کیا کیا ہیں. اس کے حوالے سے آپ کو کسی بھی بک شاپ پہ چلے جائیں آپ اپنے علاقے کے، آپ کو ایک فنڈامنٹل رائٹس ان کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کے حوالے سے ایک چھوٹی سی کتاب ملتی ہے بازار میں. آپ کسی بھی دکان پہ چلے جائیں وہاں پہ آپ کو کم از کم یہ کتاب ضرور مل جائے گی، اور اس کتاب کا مطالعہ کریں. آرٹیکل 8 سے لے کر آرٹیکل 28 تک ہمارے بنیادی انسانی حقوق جو ہیں ان کو ڈیفائن کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ انسان کے بنیادی حقوق کیا کیا ہیں، کہ انسان کیا کیا کر سکتا ہے اور کیا اس کے بنیادی حقوق ہے. اس میں آپ کا فریڈم آف سپیچ ہو گیا، آپ کے کاروبار کے حوالے سے ہو گئے، اور اللیگل ڈیٹینشن ہو گئی، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ مطلب ان سے منع فرمایا گیا ہے. چائلڈ لیبر ہو گیا، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن سے ہمیں منع فرمایا گیا ہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ آپ کے بنیادی حقوق ہیں، یہ اسٹیٹ آپ کو فراہم کرے گی. تو سب سے یہی گزارش ہے کہ پہلے تو کوشش کریں کہ یہ کتاب لے لیں. اگر آپ یہ کتاب نہیں لے سکتے تو آپ جس موبائل پہ میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ کے ہاتھ میں یہ موبائل ایک کتاب کی حیثیت بھی رکھتا ہے. اگر آپ کتاب کے حوالے سے اس کو استعمال کرنا چاہیں تو پلے سٹور پہ چلے جائیں، آپ کو وہاں پہ آسانی سے یہ ایپ مل جائے گا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان والا. وہاں پہ اگر بہت سارے میرے کچھ اگر ایسے دوست و احباب ہیں جن کو انگلش نہیں آتی تو یہی ایپ آپ کو پلے سٹور سے دستور پاکستان یا آئین پاکستان کے نام سے بھی ملے گا، جس میں آپ کو ساری یہی باتیں قانون کے حوالے سے آئین کی جتنی بھی باتیں ہیں یہ اردو میں آپ کو ترجمے کے ساتھ ملیں گی، اس میں اردو میں ترجمہ کیا گیا ہو اس کا. تو جو لوگ انگلش میں پڑھ سکتے ہیں وہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے نام سے وہ کتاب یا ایپ جو پلے سٹور سے ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر لیں، یا دستور پاکستان یا آئین پاکستان کے نام سے ایپ ہوگا اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، اور اپنے بنیادی حقوق کے بارے میں کم از کم بنیادی حقوق کے بارے میں جان لیں کہ آپ کے حقوق کیا کیا ہیں. Thanks for watching. Goodbye.